कुछ लोग ऐसे होते हैं जो जहाँ भी जाते हैं अपनी मौजूदगी महसूस करा देते हैं। इनकी शख्सियत नुमायाँ होती है, इनकी बातों में एतमाद होता है, इनके अंदर एक ऐसी रोशनी होती है जो दूसरों की तवज्जो अपनी तरफ खींच लेती है। लेकिन क्या आपने कभी सोचा है कि जो शख्स सबके सामने इतना मजबूत और पुरएतमाद नजर आता है, इसके अंदर क्या चल रहा होता है? लियो भी अक्सर ऐसी ही एक खामोश जंग लड़ता है। दुनिया इसे एतमाद, ताकत और फ़ख्र की अलामत समझती है। लोग इसे एक ऐसे शख्स के तौर पर देखते हैं जो हमेशा मजबूत रहता है, जो दूसरों को हौसला देता है, जो खुद को कमज़ोर ज़ाहिर नहीं करता। लेकिन इस मजबूत शख्सियत के पीछे एक ऐसा दिल भी होता है जो चाहता है कि कोई इसे सिर्फ देखे नहीं बल्कि समझे भी। लियो की सबसे बड़ी जंग दूसरों से नहीं होती, ये जंग उसके अंदर होती है। एक तरफ उसकी इज्जत नफ्स होती है और दूसरी तरफ उसका हसास दिल। आज हम समझेंगे कि लियो की अना के पीछे छुपी असल हकीकत क्या है, क्यों कभी कभी सबकी तवज्जो हासिल करने वाला लियो अंदर से तन्हा महसूस करता है, और क्यों इसकी सबसे बड़ी ताकत ही कभी कभी इसकी सबसे बड़ी आजमाइश बन जाती है। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं एस्ट्रो साइंस उर्दू, जहां हम एस्ट्रोलॉजी को सिर्फ बरूज की मालूमात के तौर पर नहीं देखते बल्कि इंसानी शख्सियत, जज्बात, रिश्तों और अंदरूनी नफ्सियात के जाविये से भी समझने की कोशिश करते हैं। आज की वीडियो लियो की उस शख्सियत के बारे में है जहां ताकत, मोहब्बत, इज्जत नफ्स और जज्बात एक दूसरे से जुड़े होते हैं। एस्ट्रोलॉजी के मुताबिक लियो एक फिक्स्ड फायर साइन है और इसका ताल्लुक सूरज से जोड़ा जाता है। आग का आंसर इसे जज्बा, तख्लीकी सलाहियत, एतमाद और इजहार की ताकत देता है, जबकि सूरज शराख्त, रोशनी, खुद को जाहिर करने और अपनी जगह बनाने की अलामत समझा जाता है। इसी वजह से लियो के अंदर एक कुदरती ख्वाहिश होती है कि कुछ खास करे। वो सिर्फ मौजूद रहना नहीं चाहता, वो असर छोड़ना चाहता है। वो चाहता है कि इसकी मेहनत को देखा जाए, इसकी सलाहियतों को पहचाना जाए और इसकी मौजूदगी की कदर की जाए। लेकिन सूरज की रोशनी का एक दूसरा पहलू भी होता है। जितनी ज्यादा रोशनी होती है इतना ही साया भी मौजूद होता है, और लियो का साया यही है कि कभी कभी वो बाहर की दुनिया से मिलने वाली कदर को अपने अंदर की कदर से जोड़ लेता है। लियो को बादशाह जैसी शख्सियत क्यों कहा जाता है? लियो को अक्सर एक लीडर के तौर पर देखा जाता है क्योंकि इसके अंदर दूसरों को मुतासिर करने की सलाहियत होती है। वो अपने लोगों के लिए खड़ा होना जानता है। वो मोहब्बत करता है तो पूरे दिल से करता है, वो मदद करता है तो खलूस के साथ करता है। लेकिन एक गलत फहमी यहाँ पैदा होती है। लोग समझते हैं कि लियो सिर्फ तवज्जो चाहता है, लेकिन हकीकत यह है कि लियो सिर्फ तवज्जो नहीं चाहता, वो अहमियत चाहता है। वो चाहता है कि लोग इसकी कोशिशों को महसूस करें, क्योंकि जिस तरह वो दूसरों को खास महसूस कराता है, वो भी चाहता है कि इसे मामूली ना समझा जाए। लियो की अना गरूर है या इज्जत नफ्स? लियो के बारे में सबसे ज्यादा बात उसकी अना की होती है, लेकिन यहाँ एक फर्क समझना जरूरी है। अना क्या कहती है? मुझे सबसे बेहतर साबित होना है। लेकिन इज्जत नफ्स कहती है, मैं अपनी कदर जानता हूँ। लियो के अंदर अक्सर मसला गरूर नहीं होता, मसला ये होता है कि वो बेकदरी को बर्दाश्त नहीं कर पाता। अगर कोई उसकी मेहनत को नज़रअंदाज करे, अगर कोई उसके खलूस को मामूली समझे, अगर कोई इसे अहमियत ना दे, तो ये चीज़ इसे अंदर से मुतासिर करती है। लेकिन वो हमेशा इस दर्द का इजहार नहीं करता, वो अपनी इज्जत नफ्स को एक ढाल बना लेता है। लोग समझते हैं कि लियो सिर्फ जिद कर रहा है, लेकिन कई बार हकीकत ये होती है कि वो अपने जख्मी दिल की हिफाजत कर रहा होता है। लियो की अना हमेशा तकब्बुर नहीं होती, कई बार ये एक हसास दिल की हिफाजत करने वाली दीवार होती है। लियो का हसास दिल जो दुनिया नहीं देखती, लियो को अक्सर मजबूत समझा जाता है, लेकिन हकीकत में लियो बहुत गहराई से महसूस करने वाला शख्स हो सकता है। वो मोहब्बत को अहमियत देता है, वो तारीफ को महसूस करता है, वो अपनी करीबी लोगों के रवैयों को बहुत गौर से देखता है। अगर कोई इसे नज़रअंदाज करे तो शायद वो फौरन कुछ ना कहे, वो मुस्कुरा सकता है, आम अंदाज में बात कर सकता है, लेकिन अंदर कहीं वो सवाल कर रहा होता है, क्या मेरी अहमियत वाकई ही है? यही वजह है कि लियो का दर्द हमेशा आंसुओं में नजर नहीं आता, कई बार वो खामोशी में छुप जाता है। वो कमजोरी दिखाना नहीं चाहता,
کیونکہ دنیا نے اسے ہمیشہ مضبوط دیکھا ہوتا ہے۔ محبت میں لیو کا انداز بہت خاص ہو سکتا ہے۔ وہ آدھی محبت نہیں کرتا، وہ جب کسی کو اپنی زندگی میں جگہ دیتا ہے تو پورے دل سے دیتا ہے۔ وہ وفاداری چاہتا ہے، وہ حفاظت کرنا چاہتا ہے، وہ اپنے ساتھی کو خاص محسوس کرانا چاہتا ہے، لیکن بدلے میں وہ بھی کچھ چاہتا ہے: احترام، اہمیت اور خلوص۔ لیو محبت میں تاج نہیں مانگتا، لیکن وہ یہ ضرور چاہتا ہے کہ اسے معمولی نہ سمجھا جائے۔ اگر اسے مسلسل نظر انداز کیا جائے، اگر اس کی کوششوں کی قدر نہ کی جائے، تو وہ آہستہ آہستہ اپنی روشنی واپس لیتا ہے۔ وہ شاید شور نہ کرے، وہ شاید لڑائی نہ کرے، لیکن وہ اندر سے دور ہونا شروع کر دیتا ہے، کیونکہ لیو کے لیے سب سے تکلیف دہ چیز محبت کا ختم ہونا نہیں، بلکہ محبت میں اپنی قدر کھو دینا ہے۔ جب لیو کا دل ٹوٹتا ہے تو وہ کیا ہوتا ہے؟ جب لیو زخمی ہوتا ہے تو وہ ہمیشہ فوراً اپنی کمزوری ظاہر نہیں کرتا۔ وہ پہلے اپنی عزت نفس کو بچاتا ہے، وہ خود کو سنبھالتا ہے، وہ فاصلے بناتا ہے، اور کئی بار لوگ سمجھتے ہیں کہ وہ بدل گیا، لیکن حقیقت میں وہ صرف اپنے زخموں کو چھپا رہا ہوتا ہے۔ لیو کی خاموشی اکثر غصہ نہیں ہوتی، کئی بار یہ خود کو دوبارہ مضبوط کرنے کا وقت ہوتا ہے۔ اگر آپ کی زندگی میں کوئی لیو موجود ہے تو اسے صرف توجہ پسند انسان نہ سمجھے، اس کی کوششوں کو دیکھیں، اس کے خلوص کو محسوس کریں، اسے عزت دیں، کیونکہ لیو کو صرف تعریف نہیں چاہیے، اسے حقیقی خلوص چاہیے۔ وہ چاہتا ہے کہ کوئی اس کی روشنی کو دیکھنے کے ساتھ ساتھ اس کے اندر کے انسان کو بھی سمجھے۔ اگر آپ خود لیو ہیں تو ایک بات یاد رکھیں: آپ کی طاقت صرف یہ نہیں کہ آپ مضبوط نظر آتے ہیں، آپ کی اصل طاقت یہ بھی ہے کہ آپ اپنے جذبات کو قابو کر سکتے ہیں۔ ہر وقت مسکراتے رہنا ضروری نہیں، ہر جنگ اکیلے لڑنا ضروری نہیں، کبھی کبھی دل کی بات کہنا بھی ہمت ہوتی ہے۔ لیو، آپ کی روشنی خوبصورت ہے، لیکن یاد رکھیں سورج کو بھی رات کی ضرورت ہوتی ہے۔ اگر آپ لیو ہیں تو اپنے لیے یہ یاد رکھیں: میری قدر صرف دوسروں کی تعریف سے نہیں بنتی، میں مضبوط بھی ہوں اور حساس بھی، میرا دل میری کمزوری نہیں، میری طاقت ہے۔ لیو کی سب سے بڑی جنگ دنیا سے نہیں ہوتی، یہ جنگ اس کے اندر ہوتی ہے۔ ایک طرف وہ شخصیت ہوتی ہے جو عزت چاہتی ہے، اور دوسری طرف وہ دل ہوتا ہے جو صرف محبت چاہتا ہے۔ لیو مغرور نہیں ہوتا، وہ صرف چاہتا ہے کہ اسے اس کی اصل قیمت کے ساتھ دیکھا جائے۔ وہ روشنی ہے، لیکن روشنی دینے والے بھی کبھی کبھی تھک جاتے ہیں۔ وہ مضبوط ہے، لیکن مضبوط لوگوں کو بھی سمجھنے والا چاہیے ہوتا ہے، کیونکہ کچھ لوگ صرف توجہ حاصل کرنا چاہتے ہیں اور کچھ لوگ صرف یہ چاہتے ہیں کہ ان کی موجودگی کی قدر کی جائے۔ لیو انہی لوگوں میں سے ایک ہے۔ اگر آپ لیو ہیں تو کمنٹس میں لکھیں: میری طاقت میرے دل کے ساتھ ہے۔ اور اگر آپ کی زندگی میں کوئی لیو ہے تو بتائیں، کیا آپ نے کبھی اس کی مسکراہٹ کے پیچھے چھپی حساسیت کو محسوس کیا ہے؟ دوستو، اللہ آپ کو ایسی سمجھ عطا فرمائے کہ آپ صرف لوگوں کی ظاہری شخصیت نہیں بلکہ ان کے اندر چھپی کہانی کو بھی سمجھ سکیں۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں ایک نئے زوڈک راز کے ساتھ۔ تب تک اپنی توانائی کی حفاظت کیجیے، کیونکہ ہر روشن چہرے کے پیچھے ایک پوری کہانی چھپی ہوتی ہے۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔